जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम बात कर रहे हैं कि सिंस बात की जाती है कि बच्चे की क्रिएटिविटी और बच्चे के हम लोग वो जो सप्रेस कर देते हैं। एक पहले ये बात रह गई थी, हमने कहा कि इसको दोबारा किया जाए। बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन करने के चक्कर में हम उसकी कि सीधी लाइन बनाओ, सीधी लाइन बनाओ, वो यूं लाइन बना रहा है, वो टेढ़ी लाइन बना रहा है। अब ये थोड़ा सा ट्रेनिंग का पार्ट भी तो होता है ना कि हम बच्चे को सिखा रहे हैं कि सीधी लाइन कैसे बननी चाहिए। अगर हम सारा वक्त उसको छोड़ देंगे उसके हाल पे, तो क्या पता वो ना सीख पाए। नहीं, जब वो एक टाइम पर आएगा तो वो खुद ब खुद सीधी लाइन बना लेगा। वी जज कि वो टाइम उसका कौन सा होगा और वो डिले हो गया प्रोसेस। पहले बच्चे जो हैं वो हमेशा, चलिए आप देख लीजिए, आप यूके का एजुकेशन सिस्टम देख लीजिए। फॉर्मल जो पढ़ाई है वो बच्चे की शुरू होती है एट द एज ऑफ 7 years। फॉर्मल पढ़ाई, इससे पहले नहीं शुरू होती पढ़ाई। इससे पहले उसको सिर्फ गेम्स के थ्रू उसके जो मोटर मूवमेंट्स हैं उनको अच्छा किया जाता है। अगर आप बच्चे को बार बार मुख्तलिफ तरह के टॉयज़ पकड़ाएंगे, बड़े और छोटे, खुद ब खुद पेंसिल ग्रिप अच्छी हो जाएगी और जब वो लाइन लगाएगा तो खुद ही सीधी बन जाएगी। आप बच्चे को एक बॉक्स में रेत डाल दें और उसमें आप कहें कि ये देखो ये सीधी लाइन बनाओ, आप देखिए वो कितनी अच्छी लाइन बना लेगा। बट छोटे से बच्चे की छोटी सी उंगलियों में आपने पेंसिल थमा दी और अब आप कह रहे हैं कि सीधी लाइन बनाओ, तो ये एक मुश्किल काम है उसके लिए। अभी तो उसके मसल्स ही डेवलप नहीं हुए। आप उसके मसल्स तो डेवलप होने दें गेम से। एक बहुत मशहूर एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने अपनी किताब के एंड में लिखा कि मैंने एजुकेशनल साइकोलॉजी पे बहुत किताबें लिखी, बहुत रिसर्चेस की, मैं अभी तक ये डिसाइड नहीं कर सका कि बच्चों के लिए क्या ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, पढ़ाई या खेल। अच्छा। और फिर उन्होंने कहा कि शायद दोनों बराबर की है। अगर एक चीज़ उससे ले ली गई तो वो दूसरी में एक्सेल नहीं कर सकेगा। ये तो है। देखिए गेम क्या सिखा रही है, गेम आपको सिखा रही है गेम किस तरह के गेम्स, इंडोर आउटडोर, किस तरह की हर तरह की गेम, हर तरह की एक्टिविटी। अगर बच्चा घर में बैठ के इमेजिनरी गेम खेल रहा है तो उसकी इमेजिनेशन वाइड हो रही है। हाँ। छोटे बच्चे इमेजिनरी गेम खेलते हैं। अच्छा, यहाँ मैं आपसे एक बात मैं आप थोड़ा सा और ऐड करती हूँ कि अगर बच्चा इमेजिनरी गेम खेल रहा है तो इमेजिनेशन वाइड हो रही है। अगर ऑब्जेक्ट्स के साथ खेल रहा है तो उसके मसल स्ट्रांग हो रहे हैं। अगर भाग भाग के खेल रहा है तो उसकी ओवरऑल उसकी जो फिजिकल हेल्थ है वो अच्छी हो रही है। जी। इमेजिनरी पे बच्चे अक्सर इमेजिनरी बातें कर रहे होते हैं। मैंने देखा है कोई चीज़ उनको, आई डोंट नो, दे आर जस्ट लुकिंग एट समथिंग एंड दे आर टॉकिंग। हम लोग कहते हैं कि छोड़ो, उसके इमेजिनरी फ्रेंड होता है या फ्रेंड्स होते हैं, पता नहीं क्या होता है, कोई इससे फर्क नहीं पड़ता। जी बिल्कुल नॉर्मल है, क्योंकि लोग डर जाते हैं। हमारे यहाँ तो कहते हैं वो कोई जिन है, जिन बच्ची से बात कर रहा है या कोई ऐसी, यू नो। नहीं, देखिए ये तो बच्चा आपको खुद बता रहा है कि मुझे एक प्लेमेट की ज़रूरत है, ठीक है। तो या तो मदर या फादर उसके साथ खुद खेले या कोई बंदोबस्त करें कि उसको रेगुलरली पार्क में लेके जाया जाए जहाँ और बच्चे हों, या उसके फ्रेंड्स को इनवाइट करें, या उसके बहन भाई हों तो बहुत ही अच्छी बात है। तो ये तो बच्चे का बताने का अंदाज है कि आई नीड टू टॉक टू समवन एंड इफ देयर इज नोबडी अराउंड देन आई हैव टू कॉम्पनसेट। और वो कॉम्पनसेशन ये है कि फिर मैं इमेजिनरी बातें कर लूँगा, राइट। तो इसी तरह आप एक छोटी सी गेम दे, आप लूडो की गेम ले लीजिए मसलन। लूडो की गेम है, पहले एक शख्स बारी करेगा फिर दूसरी। अच्छा, इसमें देखिए शेयरिंग आ गई, ठीक है। उसके बाद जब आपकी गोटी आउट हो गई तो आपको उठानी है हर सूरत, ठीक है, वो उठा के दूसरे को देनी है। तो यहाँ पर क्या आ गया कि आपको हारना आ गया, कि हारते कैसे और हार को कैसे लेते। फिर आपकी गोटी जीत गई तो आपको जीतना आ गया। फिर दूसरे ने चीटिंग की तो आपने उसकी चीटिंग को चैलेंज किया कि तुम तो चीटिंग कर रहे हो, मैं नहीं खेलता गेम। तो आपको पता चल गया कि ये बच्चों में ये बच्चा ऑनेस्ट है, ये बच्चा ऑनेस्ट नहीं है। ये बड़ा होके थोड़ा सा ज़्यादा ही स्ट्रीट स्मार्ट हो जाएगा, राइट। तो इस तरह आपने एक मिनट आपने कहा बड़ा होके कुछ ज्यादा स्ट्रीट स्मार्ट हो जाएगा जी। तो इससे क्या मतलब है? स्ट्रीट स्मार्ट होना कोई बुरी बात है? देखिए, स्ट्रीट स्मार्ट होना अच्छी बात है, मगर कुछ ज़्यादा ही स्ट्रीट स्मार्ट होने का मतलब है कि आप अपने हर चीज़ को जायज़ तरीके और नाजायज़ तरीके से करने की कोशिश करेंगे कि मेरा काम पूरा हो जाए। अच्छा, मतलब एक्सट्रीमली चालाक हो जाना। अब बच्चा है, उसकी ख्वाहिश है कि मैं जीत जाऊँ, चाहे चीटिंग करके जीतूं, ठीक है। तो उसने अपनी ख्वाहिश तो पूरी कर ली मगर नाजायज़ तरीके से। अब अगर पेरेंट्स उसको वहीं गेम के सेट पे सिखा दें कि ऑनेस्टी कितनी इंपॉर्टेंट है, तो वो बड़े चल के अमली मैदान में भी ऑनेस्ट रहेगा। अगर पेरेंट्स उस वक्त हंस पड़े और कहें कि देखो हमारा बेटा कितना समझदार है, इसने किसी ना किसी तरह जीत गया। हम लोग तो उसको ऐसे कर रहे थे, कितना चालाक हो गया है, देखो कितना शार्प हो रहा है। तो आप घर पे बैठे एक लूडो की गेम से बच्चे को बहुत कुछ सिखा सकते हैं।
صحیح. ٹھیک ہے, آپ اس کو زندگی گزارنے کا طریقہ سکھا سکتے ہیں کہ ہار کو کیسے لینا ہے, جیت کو کیسے سیلیبریٹ کرنا ہے. اگر ہار گئے تو اتنا مت رو, چاہے ہار جاؤ لیکن چیٹنگ نہیں کرو. چیٹنگ بالکل. اور دوسرا یہ بھی تو ہے کہ ہار کو لینا کیسے ہے. لوڈو کی گیم میں ہارے تو کیا ہارے, آپ کے کوئی پیسے تھوڑی اس پہ لگے ہوئے تھے یا آپ کی کوئی انویسٹمنٹ تھوڑی تھی, مگر آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ کبھی ہار جاتے ہیں کبھی جیت جاتے ہیں. بچوں کی ایموشنل انویسٹمنٹ ہوتی ہے. جی بالکل. تو اسی طرح بچہ جب بڑے ہو کے عملی میدان میں آئے گا, کبھی کوئی بزنس کرے گا, وہ بزنس اس کا کولیپس ہو گیا, تو وہ چونکہ اس نے ابتدائی طور پہ یہ چیزیں سیکھی ہوئی تھیں کہ ریزیلینس, کیپ آن پلئنگ, سم ڈے یو ول ون. ٹھیک ہے, تو وہ کیپ آن پلئنگ کرتا رہے گا, لائف میں ڈپریس ہو کے نہیں بیٹھ جائے گا. یہ تو ہے. ایک دفعہ چرچل سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کو جو ہے یہ اتنا اچھا ڈھنگ کیسے آیا جنگ جیتنے کا. اس نے کہا ہم نے یہ ایٹن کے پلے گراؤنڈز میں سیکھا تھا. ایٹن ایک اسکول کا نام ہے وہاں, کہتا ہم نے اس کے پلے گراؤنڈز میں سیکھا تھا جنگ لڑنا, کیونکہ پلے گراؤنڈ میں جب ہم گیم کھیلتے تھے تو ہائیلی ڈسپلنڈ طریقے سے کھیلتے تھے, اور ہم اپنی باری کا انتظار کرتے تھے, اور جب بھی ہم کھیلتے تھے تو ہم فیئر پلے کرتے تھے. فیئر پلے کرتے جی تھے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے وہی اصول, دیکھیں گیم کیا ہے, گیم از ڈسپلن, ٹوٹلی ڈسپلن. آپ بیڈمنٹن کھیل رہی ہیں, اگر آپ کی جو شٹل ہے وہ باہر گر جاتی ہے تو ٹھیک ہے, دوسرے بندے کا پوائنٹ ہے, آپ کا نہیں ہے, رائٹ. صحیح. آپ کو ڈسپلن آ گیا, اور اس کے بعد آپ کو ایک بندہ ریفری ہے وہ گیم کھلا رہا ہے آپ, اور آپ اس کی بات کو ماننا ہے آپ نے. صحیح. تو اس طرح ان چیزوں سے ہم, اچھا آپ کنسنٹریشن دیکھیے, اس وقت آپ کچھ نہیں سوچ رہے, آپ کی نظر اپنے ٹارگٹ پہ ہے. تو ماں باپ کہتے ہیں بچے کو کنسنٹریشن نہیں ہے, پڑھائی سے ادھر ادھر. میں نے کہا آپ کھیلنے جو نہیں دیتے تو وہ پڑھائی میں کیسے کنسنٹریٹ کرے گا. صحیح. یہ بات ٹھیک ہے. اچھا دوسرا, اب سنس آپ نے یہ بات کی کہ بچہ فیئر پلے سیکھ لیتا ہے, لیکن پھر بچے کو دنیا جو ہے وہ انفیئر پلے سکھا دیتی ہے, ان اے سینس کہ ہر انسان جو ہے وہ فیئر پلے نہیں کر رہا ہوتا. ایگزیکٹلی. اور انفیئر آپ کو بچپن سے, مطلب لوڈو کی گیم کی آپ نے اگزامپل دی, 4 بچے بیٹھے کھیل رہے ہیں, ان میں سے ایک بچہ جو ہے وہ بہت شیطان ہے اور وہ انفیئر مینز یوز کرتا ہے. باقی 3 بچے اس کا کیا نام رکھیں گے؟ چیٹر. بالکل کچھ بھی اس طرح رکھیں گے نا. تو یہی چیز ریئل لائف میں ہوگی. بزنس میں اگر فرض کیجئے وہ کسی کے ساتھ کام کر رہا ہے اور وہ چیٹنگ کر رہا ہے, تو بزنس کمیونٹی میں وہ چیٹر مشہور ہو جائے گا, لوگ اس کے ساتھ کام نہیں کریں گے. نہیں, بزنس کمیونٹی میں آپ کو پتہ ہے کیا مشہور ہوگا؟ بہت اسمارٹ ہے, بہت تیز ہے, اس یہ بہت اچھا بزنس مین ہے. ہمارے یہاں دیکھیے, مگر میں آپ کو یہ بتاتی ہوں, میں اسمائل اس لیے کر رہی ہوں کہ سارا بزنس عموماً باہر کے ملکوں سے ہوتا ہے, اور آپ ان کو دھوکہ نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے ان کے ساتھ فیئر پلے نہیں کیا وہ آپ کا کاروبار بند کر دیں گے. تو اس لیے فیئر پلے سے ہی ہم چلتے ہیں, اور بچوں کو گیم میں یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بچہ چیٹنگ کر رہا ہے, آئندہ ہم اس کو ساتھ نہیں کھلائیں گے. آئندہ ساتھ نہیں کھلائیں گے. جی. اگر ہم کسی بھی چیٹر کا بائیکاٹ کرنا شروع کر دیں تو یہ چیز خود ہی ختم ہو جائے گی. بالکل خود ہی ختم ہو جائے گی. بٹ وی اپریشیٹ, اور پھر ہم اس کا پارٹ بننے کی کوشش کرتے ہیں, تو یہ چیز کبھی بھی ختم نہیں ہوگی. یہ بات بہت آگے تک جاتی ہے, یہ پھر ہماری رشوت پہ بھی چلی جاتی ہے, ہمارے یہاں بیمانیاں جو رہی ہیں اس پہ بھی چلی ہے, بہت کرپشن پہ چلی جاتی ہے بات. ٹھیک ہے. ہیلو ڈاکٹر نوشین, ٹائم بالکل ختم ہو گیا. ٹھیک ہے, تو مجھے تو تھینک یو کرنا پڑے گا. پیرنٹنگ اسکل جو ہے نا ہمارے, وہ ہم لوگ پیرنٹنگ اسکلز یہ ہیں کہ آپ بچوں کو بچپن سے گیمز کھیلنے کی اپرچونٹی دیں, ان کو پڑھائی بھی کرائیں, مگر گیمز اگر 50% ٹائم گیم کو دیں اور 50% پڑھائی کو, میں تو یہی کہوں گی. ٹھیک ہے. یہاں پہ اب ہم اگلی بار تھوڑی یہ بھی بات کریں گے کہ بچوں کو اسپیس کتنا دینا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. جی اچھا جی, ابھی تو وقت بالکل ختم ہو گیا ہے, تو تھینک یو سو مچ فار کمنگ. ابھی ویورز ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہو گیا. بریک کے بعد آج ہم بات کرنے والے ہیں فیملی میرجز پہ, تو آپ لوگ کہیں مت جائیے گا. ویل بی رائٹ بیک.